बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अनीशा की रेसिपी। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो वीडियो का टाइटल तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा, तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज की रेसिपी होने वाली है बहुत ही शानदार, बहुत ही चटपटे स्नैक्स आप लोग के लिए, खास तौर पे रमज़ान के लिए आज मैं शेयर करने वाली हूँ, जो आप लोग को बहुत पसंद आएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए सबसे पहले अपनी पहली रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे 2 कप मैदा लिया, उसके अंदर थोड़ा सा नमक और अजवाइन ऐड कर लिया। अजवाइन ऐड करना ऑप्शनल, अगर आपके पास अवेलेबल हो तो ऐड कर लीजिए। उसके बाद 1 टेबलस्पून घी ऐड कर लीजिए। मेल्टेड घी यूज़ करना, ऑयल यूज़ नहीं करना। उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड कर लेंगे, 1 टीस्पून से भी कम होना चाहिए। ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए और पानी ऐड करके आटा गूंद लेंगे। आटा बहुत पतला नहीं होना चाहिए, आटे को आपने थोड़ा सख्त ही रखना है, तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखिएगा कि बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना। तो यहाँ पे अच्छे से आटे को गूंद लेते हैं हाथों की मदद से, ताकि बाद में हमें कोई परेशानी ना हो। और ये रेसिपी जो है पहली, ये है गुजिया की रेसिपी। हम बनाएंगे नमकीन गुजिया बनाने लगे हैं यहाँ पे। बहुत ही नया तरीका है, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब आटे को कवर करके आप 15 मिनट के लिए रख दीजिए साइड पे। तब तक चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे मैंने आलू को ऑलरेडी बॉईल करके ऐसे क्यूब शेप में कट कर लिया था। आपने भी बिल्कुल ऐसे ही छोटे छोटे क्यूब शेप में आलू को कट करना है बॉईल करने के बाद। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज और धनिया और थोड़े से बॉयल मटर। उसके बाद मसाले ऐड कर लेंगे, रेड चिली पाउडर, नमक, गरम मसाला और चाट मसाला ऑप्शनल है। चटपटा अगर आपको जायका चाहिए तो चाट मसाला ऐड कर लीजिए। अच्छे से मसाले और सब चीज़ें ऐड करने के बाद मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा फिलिंग वाला जो मसाला है वो हो जाएगा बिल्कुल रेडी। ये बहुत ही न्यू रेसिपी आप लोगों के लिए, खास तौर पे रमज़ान में जो आप स्नैक्स बनाते हैं, ये ट्राई करें तो आप पूरे रमज़ान में इसको बार बार ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ पे 15 मिनट आटा जो हमने रेस्ट पे रखा था उसको आप चेक कर लेते हैं एक बार, और आप अच्छे से इसको गूंद लीजिए। उसके बाद हमारा आटा हो जाएगा बिल्कुल रेडी। आप देख सकते हैं कि डो बहुत ज़्यादा पतली मैंने नहीं रखी। तो यहाँ पे जो गुजिया हम बनाएंगे उसके लिए ये खास आपने ख्याल रखना है डो का, कि डो पतली नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर जो शेप होती है वो होल्ड नहीं कर पाती। जब आप समोसे की पट्टियाँ बनाते हैं घर में, तो उसके लिए भी आपको इस बात का ख्याल ज़रूर रखना होता है कि डो बहुत ज़्यादा पतली ना हो, वरना शेप ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं कर पाता मैदा, रोटी ख़राब हो जाता है। तो अब यहाँ पे ट्रायंगल शेप में मेरे पास ये मोल्ड पड़ा था, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी इसको बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो अब यहाँ पे जो रोटी हमने बेली थी, जो पेड़ा रखा था आटे का, उसको अच्छे से बेल के जो हमने बड़ा किया था, उसके मैंने 4 हिस्सों में उसको डिवाइड कर दिया, ताकि हमें एक एक पेड़ा बना के एक एक गुजिया बनाने में ज़्यादा टाइम ना लगे, मेहनत ना करनी पड़े। तो अब यहाँ पे फिलिंग कर लेंगे अच्छे से, बहुत ज़्यादा नहीं ओवर करनी फिलिंग करने के बाद जो एक्स्ट्रा रोटी है वो साइड से आप उतार लीजिए। और यहाँ पे हमारी समोसा शेप की जो गुजिया है नमकीन, वो हो चुकी है बिल्कुल रेडी। बिल्कुल इसी प्रोसीजर को फॉलो करके बाकी की सारी गुजिया रेडी कर लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही आपने फिलिंग करनी है और फोल्ड करके एक्स्ट्रा जो रोटी है वो साइड से उतार लेनी है, और हो जाएगी यहाँ पे आपकी ये नमकीन गुजिया बिल्कुल रेडी। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन रहे, और अगर आप ये चाहते हो कि मैं आपको ये तरीका बताऊँ कि आप हाथों की मदद से, मतलब बिना ये मोल्ड यूज़ किए आप कैसे बनाएंगे, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई करूँगी कि आप लोग के साथ को जल्द से जल्द शेयर करूँ। तो यहाँ पे सारी गुजिया मैंने रेडी कर ली है। अब आप चाहें तो उसको फ्रिज में रख दीजिए, बाद में जब अफ्तारी का टाइम हो तो आप निकाल के इसको फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्री हीट कर लिया था मैंने ऑयल को 10 मिनट के लिए। उसके बाद इसको ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो ऐसे समोसे भी रेडी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने आपको कितना आसान तरीका बता दिया समोसे बनाने का। वरना आपको पता है कि अगर समोसे घर में बनाने लगे तो बहुत मेहनत लगती है, उसकी पट्टियाँ वगैरह, उसकी फोल्डिंग, सब चीज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ता है, तब जाके समोसा परफेक्ट घर में तैयार होता है। लेकिन मैंने आपको बहुत आसान तरीका पहले भी बताया था समोसा बनाने का। ये गुजिया जो मैं बना रही हूँ, इसमें आपको एक और तरीका मिल गया समोसा बनाने का। तो ये आपके लिए एक और फ़ायदे वाली बात है। रमज़ान में ख़ास तौर पे आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आपका रोज़ा होता है तो आप आसानी से बना के स्नैक्स तैयार कर सकते हैं, और सबको बहुत पसंद भी आएंगे। तो अब इन नमकीन गुजिया को दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लाइट गोल्डन कलर आने तक इनको अच्छे से पका लीजिए। उसके बाद आप इनको सर्व कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपको मेरी ये पहली रेसिपी पसंद आ रही हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए। तो यहाँ पे हमारी जो गुजिया है वो हो चुकी है अच्छे से फ्राई।
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھنے میں بھی بہت مزیدار کرسپی بن کے ریڈی ہوئی ہے. آٹا جو ہے اس پہ بہت دھیان رکھنا ہے آپ نے, تبھی بالکل ایسے کرسپی گجیا بن کے ریڈی ہوگی. تو اب آپ انجوائے کیجیے گا افطاری کے ٹائم اس مزیدار سنیک کو. تو اب ہم چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ریسیپی کی طرف. تو جو ہماری نیکسٹ ریسیپی ہے اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو انڈے چاہیے ہوں گے. تو میں نے انڈوں کو آلریڈی بوائل کر لیا تھا, ٹھنڈا بھی کر لیا. انڈوں کو ٹھنڈا کرنے کے بعد روم ٹیمپریچر پہ آپ رکھ دیجیے بوائل ہونے کے بعد, یا فریج میں رکھ دیجیے اگر آپ کو جلدی ہو بنانے کی. اس کے بعد آپ نے بالکل ایسے ان کو ہاف کٹ کر لینا ہے. تو یہاں پہ آپ کے 2 حصے ہو جائیں گے ایک انڈے کے. تو پھر اب آپ نے اس کا کیا کرنا ہے وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاتی ہوں. انڈوں کو رکھ دیجیے سائڈ پہ, اور یہاں پہ میں نے آلو لے لیا. آلو کو بھی آپ نے بوائل کرنا ہے. بوائل کرنے کے بعد ان کو فریج میں رکھنا ہے 15 منٹ کے لیے, اس کے بعد ہی یوز کرنا ہے, ورنہ جو شیپ ہے وہ ہولڈ نہیں کر پائیں گے. اور اس سے بھی زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ جو آلو آپ یوز کر رہے ہیں نا وہ نمکین آلو ہی ہونے چاہیے. تو آلو کو گریٹر کی مدد سے گریٹ کر لیجئے یا میش کر لیجئے, جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہو چیز. تو اب یہاں پہ ہم نے سارے آلو گریٹ کر لیے. اس کے اندر کورینڈر لیوز اور تھوڑا سا پیاز ایڈ کریں گے. بہت زیادہ پیاز ایڈ نہیں کرنا کیونکہ پیاز میں پانی ہوتا ہے تو پتلا ہو جائے گا یہ آلو کا جو مکسچر ہم ریڈی کر رہے ہیں. اب اس کے اندر کچھ مسالے ایڈ کر لیں گے. گرم مسالہ, ریڈ چلی پاؤڈر, چاٹ مسالہ اور نمک. یہ سب مسالے ایڈ کرنے کے بعد اچھے سے اس کو مکس کر لیجئے. اور جو میں ضروری بات آپ لوگوں کو بتا رہی تھی کہ جو آلو ہیں وہ آپ نے میٹھے آلو بالکل بھی نہیں لینے, کیونکہ ان کے ساتھ آپ کو کام بہت زیادہ جلدی کرنا پڑتا ہے. کیونکہ اگر آپ اس کی کوئی بھی سنیکس ریڈی کرتے ہیں, خاص طور پہ سنیکس کے لیے, تو سنیک جب آپ ریڈی کرتے ہیں تو آپ کو بہت جلدی فرائی کرنا پڑتا ہے, ریڈی کرنا پڑتا ہے, کیونکہ وہ شیپ ہولڈ نہیں کر پاتا آلو. تو اس وجہ سے نمکین آلو لیں گے تاکہ اچھے سے بن بھی جائے. آپ زیادہ دیر اس کو سٹور بھی کر سکتے ہیں, بنا کے رکھ لیجیے, اس کے بعد آپ فرائی کر سکتے ہیں جب بھی آپ کا دل کرے. تو اب یہاں پہ ہم نے آلو کا مکسچر بھی ریڈی کر لیا. اب اس کا آپ نے کیا کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. تو یہ ہم بنا رہے ہیں انڈے آلو کے پکوڑے. بہت ہی نیو ریسیپی ہے, بہت ہی نیا طریقہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والی ہوں. تو یہاں پہ جو مکسچر آلو کا لیا نا, ہاف سائڈ پہ انڈا ہوگا اور ہاف سائڈ پہ آلو کا جو مکسچر ہم نے ریڈی کیا وہ ہوگا. بالکل ایسے ہی آپ نے دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ سٹک کر کے, جیسے آپ کوفتہ بناتے ہیں بالکل ویسے ہی آپ نے ان کی ایک بال ریڈی کر لینی ہے. تو ایسے ہی آپ نے ریڈی کرنے ہیں باقی سارے انڈے آلو والے پکوڑے. تو یہاں پہ میں نے ایک آپ کو ریڈی کر کے دکھا دیا, میں 2-3 آپ کو اور بنا کے دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو کوئی کنفیوژن نہ رہے. تو بالکل ایسے ہی دوبارہ سے تھوڑا پورشن لے لیں گے آلو والے مکسچر کا. اس کے بعد انڈے کے ساتھ آسانی سے سٹک ہو جائے گا, آپ کو بالکل بھی زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی. تو اسی طریقے سے دوبارہ سے بال بنا لیں گے, ہاف انڈا اور ہاف سائڈ پہ یہ آلو والا مکسچر. دونوں کا بہت ہی اچھا فلیور ملے گا آپ کو, ایک بار میں ہی آپ اس ریسیپی کے دیوانے ہو جائیں گے. یہ انڈا آلو پکوڑے کی ریسیپی بہت ہی نیو ہے. آپ لوگ صرف میرے چینل پہ دیکھیں گے کہ میں آپ لوگ کے ساتھ یہ شیئر کر رہی ہوں, بہت ہی نئی ریسیپی, خاص طور پہ رمضان کے لیے آپ لوگ کے جو سنیکس آپ بناتے ہیں اس کے لیے. تو بالکل اسی پروسیجر کو فالو کر کے باقی کے سارے ہم انڈے اور آلو کو ایسے ہی بالز ریڈی کر لیں گے. تو یہاں پہ میں نے ریڈی کر لیا, اب ان کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں, فریج میں رکھ دیجئے, زیادہ آسانی ہوگی آپ لوگ کے لیے بعد میں اس کو فرائی کرنے میں. تو اب یہاں پہ میں نے بیسن لیا تھا, بیسن میں کورینڈر لیوز, گرم مسالہ, نمک, یہ سب مسالے ایڈ کرنے کے بعد اچھے سے مکس کر لیجئے. اب بیسن کا ہم کوٹنگ جو کریں گے اس لیے ہم بیسن کا مکسچر ریڈی کریں ان پکوڑوں کے لیے. تو اب یہاں پہ اچھے سے مکس کرنے کے بعد پانی ایڈ کر لیجئے اور اچھے سے اس کا ایک مکسچر ریڈی کر لیجئے. بہت زیادہ پتلا نہیں ہونا چاہیے مکسچر, نہ ہی بہت زیادہ تھک ہونا چاہیے. میں آپ کو اینڈ پہ اس کی کنسسٹنسی دکھاؤں گی تاکہ آپ کو کوئی کنفیوژن نہ رہے. اور جلدی سے آپ چینل کو آپ سبسکرائب کر دیجئے, ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور زیادہ سے زیادہ اپنے فیملی اور فرینڈس میں شیئر کر دیجئے. تو اب یہاں پہ مکسچر ہو چکا ہے بالکل ریڈی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہ ہی بہت زیادہ پتلا ہے اور نہ ہی بہت زیادہ تھک ہے. اس کے اندر آپ نے کوٹنگ کرنی ہے, وہ جو انڈا اور آلو ہم نے بنا کے رکھا تھا بال, اس کو اچھے سے کوٹنگ کر لیجئے مکسچر میں اور ایڈ کر کے فرائی کر لیجئے. دونوں سائڈ سے اچھے سے پکا لیجئے. اس کے بعد آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. تو میری یہ چٹپٹی رمضان کے لیے سنیکس کی ریسیپیز مجھے امید ہے آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گی. بچے تو بچے, بڑے بھی آپ لوگوں سے مانگ مانگ کر کھائیں گے. ایسی یہ مزیدار بن کے تیار ہوں گی. ایک بار کھائیں گے تو بار بار گھر میں ضرور بنائیں گے. تو اب یہاں پہ ہماری انڈا اور آلو کے پکوڑوں کی ریسیپی بھی ہو چکی ہے بالکل ریڈی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھتے ہی یہ ریسیپیز منہ میں پانی لا دیتی ہیں. ایک بار اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ ریسیپیز کیسی لگیں. اور اب آپ انجوائے کیجیے ان چٹپٹی سنیکس کی ریسیپیز کو. میں ملتی ہوں آپ لوگوں کو نیکسٹ مزیدار ریسیپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.